कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत रहीना इल्ला अस्हाब अल-यमीन फ़ी जन्नातिन यतसाअलूना अनिल मुजरिमीन मा सलककुम फ़ी सक़र क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन वलम नकु नुत्इमुल मिस्कीन वकुन्ना नख़ूज़ु मअल ख़ाइज़ीन वकुन्ना नुकज़्ज़िबु बियौमिद्दीन हत्ता आतानल यक़ीन फमा तनफ़अुहुम शफ़ाअतुश शाफ़िईन फमा लहुम अनित तज़किरति मुक़रिज़ीन कअन्नहुम हुमुरुम मुस्तनफ़िरा फ़र्रत मिन क़स्वरा बल युरीदु कुल्लु इम्रिइन मिनहुम अन युअता सुहुफ़न मुनश्शरा कल्ला बल ला यख़ाफ़ूनल आख़िरा कल्ला इन्नहु तज़किरा फ़मन शाअ ज़करा वमा यज़कुरून इल्ला अन यशाअ अल्लाह हुवा अहलुत तक़वा व अहलुल मग़फ़िरा सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। हज़रात, सूरह अल-मुदस्सिर की ये इख्तितामी आयात हैं और बहुत ख़बरदार करने वाली आयात हैं। बहुत मुख्तसर और जामे अंदाज में अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत रहीना, हर शख्स अपने कसब के बदले में रहन है। ये एक आम रिवाज था और अब भी है कि जब किसी शख्स को किसी ज़रूरत के लिए कोई पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो वह अपनी कोई कीमती चीज़ किसी मालदार के पास रख देता है और उससे कुछ रकम ले लेता है, इस वादे पर कि मैं इतनी मुद्दत में ये रकम वापस कर दूंगा तो मुझे मेरी ये चीज़ वापस दे देना। और अगर उस मुद्दत में वो वापस ना कर सके तो वो चीज़ फिर ज़ब्त हो जाती है। इस अमल को रहन बिल कब्ज़ कहा जाता है और रहन से छुड़ा लेने का जो मामला है उसे फ़क्के रहन कहा जाता है। तो फ़क्के रहन उसी वक्त होगा जब रकम वापस होगी और वो चीज़ उसे मिल जाएगी। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि हर शख्स, हर मुतनफ़िस अपनी कमाई के बदले में रहन है, यानी वो छुटेगा जिसने अच्छी कमाई की दुनिया में, और जिसने दुनिया में अच्छी कमाई नहीं की यानी अच्छी कमाई लेकर आखिरत में हाजिर नहीं हुआ, वो नहीं छूट सकेगा अल्लाह के अजाब से, वो अजाब में जाएगा। तो इसलिए फरमाया कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत रहीना, कि अच्छा कसब करो इस दुनिया में। अच्छा कसब क्या है? ईमान लाकर उसके तकाज़ों के मुताबिक ज़िंदगी बसर करो, तो फिर तुम अपने आप को छुड़ा लोगे उस मुश्किल वक्त में, यानी फ़क्के रहन हो जाएगा तुम्हारा। इल्ला अस्हाबल यमीन, बस वही लोग छुटेंगे जो दाएं हाथ वाले होंगे, कामयाब हो जाएंगे जो लोग अल्लाह के यहाँ, वही फ़क्के रहन अपना करा लेंगे। फ़ी जन्नातिन, और वो तो बागात में होंगे, यतसाअलूना अनिल मुजरिमीन, और फिर वहाँ वो मुजरिमों से सवाल करेंगे। कुरान मजीद में कई मकामात पर ये चीज़ आई है कि जन्नती और दोज़खी अलग अलग फासलों पर होने के बावजूद भी एक दूसरे को जब चाहेंगे देख भी सकेंगे और बात भी कर सकेंगे एक दूसरे से। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ये दाएं हाथ वाले जो कामयाब लोग होंगे वो बागात में होंगे और वो मुजरिमों से सवाल करेंगे, मा सलकाकुम फ़ी सक़र, क्या चीज़ थी जो तुम्हें जहन्नुम में ले आई? वो क्या अमल था जो तुम्हें जहन्नुम में ले आया? क्या तरीका तुमने अख्तियार किया? कालू, तो वो जवाब में कहेंगे, दोस्त के कहेंगे, लम नकुम मिनल मुसल्लीन, हम नमाज नहीं पढ़ते थे। अब देखें, नमाज पढ़ने से मुफस्सिरीन ने ये वजाहत की है कि ये बात खुद ब खुद वाज़ेह है कि नमाज तो वो पढ़ेगा जो उस रास्ते को अख्तियार करेगा जिस रास्ते के लिए अल्लाह ने नमाज को लाजिम कर दिया है, यानी ईमान का रास्ता। तो खुद ब खुद ये बात वाज़ेह हो गई यहाँ से कि हमने उस रास्ते को अख्तियार नहीं किया जिस रास्ते पे चलकर हम नमाज पढ़ने वाले बनते। और यहाँ ये चीज़ भी वाज़ेह हुई है, मुफस्सिरीन लिखते हैं
کہ ایمان لا کر بھی کوئی شخص دوزخ سے نہیں بچ سکے گا اگر وہ تارک نماز ہوگا، اس لیے کہ اللہ نے 700 مرتبہ قرآن مجید میں نماز کا حکم دیا ہے۔ اللہ کی نافرمانی ہے، یعنی فرض ہے یہ چیز، فرض سے اپنے آپ کو دور کر لینا اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نافرمانی، مجرم ہے وہ شخص۔ ولم نکو، اور دیکھیں 4 وجہ بتائیں گے وہ اپنی دوزخ میں جانے کی۔ سب سے پہلے یہ کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، ولم نکو نطعم المسکین، اور ہم مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے تھے۔ یہ بھی ایک بڑا جرم ہے کہ یہ جان کر بھی کہ ایک شخص بھوکا ہے اور وہ اپنی بھوک کو مٹانے کا خود اہتمام نہیں کر سکتا، مجبور ہے، معلوم ہونے کے باوجود بھی، استطاعت رکھنے کے باوجود بھی بھوکے کو اگر کھانا نہیں کھلاتا تو وہ اللہ کے ہاں کتنا بڑا مجرم بنتا ہے۔ اور تیسری چیز یہ وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ، اور جو لوگ حق کے خلاف باتیں بناتے تھے ہم بھی ان کے ساتھ مل جاتے تھے، ہم بھی حق کے خلاف باتیں کرتے تھے۔ اور چوتھی چیز یہ کہ وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ، ہم روز جزا کو جھٹلاتے تھے، ہم کہتے تھے کوئی نہیں آخرت، کوئی نہیں ہے قیامت، کوئی دوبارہ پیدا نہیں ہونا، کوئی حساب کتاب نہیں ہونا، کیسی عجیب باتیں کرتے ہو، تو ہم روز جزا کو جھٹلایا کرتے تھے۔ حتیٰ آتانا الیقین، یہاں تک کہ وہ وقت آ گیا جس کا آنا یقینی ہے۔ کون سا وقت؟ موت آ گئی ہمیں، یعنی اسی حالت میں ہمیں موت آ گئی، مرتے دم تک ہم اسی چیز پر قائم رہے، اسی حالت پر ہم مرے۔ جبکہ اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں یہ نصیحت فرمائی ہے کہ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، تمہیں موت نہ آئے سوائے اس حالت کہ تم مسلم ہو، یعنی مرتے دم تک مسلم رہنا۔ ایک شخص ساری عمر صاحب ایمان رہے اور مرنے سے پہلے وہ چھوڑ بیٹھے ایمان کے راستے کو، کفر کے راستے کو اختیار کر لے، سب ضائع چلا جائے گا۔ تو وہ کہیں گے کہ ہم اسی حالت میں رہے کہ ہمیں موت آ گئی اور یہ کہ آخرت بھی آ گئی۔ فما تنفع شفاعت الشافعین، پس کوئی شفاعت ان کے لیے نہیں ہوگی سفارش کرنے والوں کی، کوئی فائدہ نہیں دے گی ان کو سفارش۔ فما لہم عن التذکرۃ معرضین، انہیں کیا ہو گیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے سوالیہ انداز میں اہل مکہ کو یہاں خطاب کیا جا رہا ہے کہ انہیں کیا ہو گیا ہے کہ نصیحت سے یہ منہ موڑ رہے ہیں، اللہ کے ذکر سے منہ موڑ رہے ہیں، جبکہ یہ تو ان کے لیے رحمت ہے، یہ اللہ کی کتاب، اللہ کا رسول، اللہ کی ہدایت انسانوں کے لیے رحمت ہے، شفا ہے، کامیابی ہے، اور یہ اس کو سمجھ نہیں رہے، اس سے منہ موڑ رہے ہیں۔ کأنہم حمر مستنفرہ، اب یہ محاورتاً اللہ تعالیٰ نے بات کی ہے، عرب کے محاورے کے مطابق یہ اس طرح ہیں جیسے جنگلی گدھے ہوتے ہیں، فرت من قسورہ، جو شیر سے ڈر کر بھاگے جا رہے ہیں۔ عرب میں یہ چیز تھی کہ جب شخص خوف زدہ ہوتا تھا کسی چیز سے اور وہ اس سے ڈر کر بھاگتا تھا تو اس کے لیے یہ محاورہ استعمال کرتے تھے کہ یہ تو ایسے ہے جیسے جنگلی گدھا جو شیر سے ڈر کر بھاگ رہا ہے۔ تو اس طرح سے یہ کیفیت ہے ان منکرین حق کی۔ بل یرید کل امرئ منہم، بلکہ ان میں سے ہر ایک یہ چاہتا ہے، اور یہ ممکن نہیں ہے، اللہ ایسا کرتا نہیں ہے۔ کیا چاہتا ہے ان میں سے ہر ایک؟ یعنی ہر سردار ان میں سے یہ چاہتا ہے ان یوتا صحف منشرہ، کہ اس کی طرف اللہ خط لکھ کر بھیجے، اس کی طرف کیا لکھے اس میں اللہ کہ بھئی یہ میرا پیغمبر ہے، یہ کتاب ہے، اس پر ایمان لاؤ، اور تم نہیں لاؤ گے تو تمہارے لیے یہ انجام ہوگا۔ یہ چاہتے ہیں کہ ہر سردار کے پاس خط آئے اللہ کی طرف سے۔ کلا، ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا، اللہ کا یہ طریقہ نہیں ہے۔ اللہ تو اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے منتخب کرتا ہے پیغمبر کے لیے، اور اسی کو پیغامات بھیجتا ہے، اور وہ پھر ان پیغامات کو لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہے۔ تو کلا، ہرگز ایسا نہیں جیسا یہ چاہتے ہیں۔ بل لا یخافون الآخرہ، بلکہ حقیقت یہ آخرت کا خوف نہیں رکھتے۔ کلا، ہرگز ایسا نہیں، انہ تذکرہ، یہ تو ایک نصیحت ہے، یہ اللہ کی دعوت، اللہ کا دین، یہ اللہ کی کتاب، اللہ کا رسول، یہ سب کیا ہے؟ ایک نصیحت ہے انسانوں کے لیے۔
फमन शाह ज़करा, पर जिसका जी चाहे तो नसीहत कबूल करे, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, अल्लाह ने ज़बरदस्ती नहीं रखी। वमा यज़कुरूना इल्ला अन यशा अल्लाह, और ये नसीहत कबूल करने वाले नहीं हैं इल्ला ये कि अल्लाह ही अगर चाहे। अल्लाह ज़बरदस्ती अगर चाहे तो फिर तो कर लेंगे, लेकिन ये नसीहत को अपने इरादे से कबूल करने वाले नहीं हैं। हुवा अहलुत तक़वा, वही ज़ात हकदार है इस बात की कि उसका तक़वा अख्तियार किया जाए, यानी अल्लाह ही से डर कर उनकी बसर की जाए। वह अहलुल मग़फ़िरा, और जो तक़वा वाले हैं उन्हीं के लिए अल्लाह मग़फ़िरत करने वाला है, उनके साथ दरगुजर भी करने वाला है। यानी ये नहीं कि जो मुत्तक़ी लोग होते हैं उनसे कोई नाफरमानी नहीं होती, कोई गलती नहीं होती, कोई कोताही नहीं होती, हो जाती है, इंसान है, लेकिन अल्लाह भी जबर करने वाला नहीं है, ज़बरदस्ती सज़ा देने वाला नहीं है। वो अपने बंदे की कैफियत को देखता है, जब उसका बंदा कोई गलती करके उसकी तरफ तवज्जो कर लेता है, मुतवज्जे हो जाता है, अपनी गलती का इतराफ़ करता है, पशेमान होता है, आइंदा के लिए इस्लाह का वादा करता है, तो अल्लाह की सुन्नत यह है कि वो माफ़ करता है, दरगुदर से काम लेता है, ज़बरदस्ती सज़ा देने की तरफ माइल नहीं है वो। यही चीज़ हमारे सब के लिए है कि हम इस नसीहत को अमलन अख्तियार करें। अक़ीदतन तो हमने अख्तियार किया हुआ है, यानी हमने इसको कबूल किया हुआ है, लेकिन जो इसके तकाज़े हैं वो भी पूरे करें। अल्लाह ताला हम सब को अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसना व फ़िल आख़िरति हसना वक़िना अज़ाबन्नार वअदख़िलना जन्नत मअल अबरार या अज़ीज़ या गफ़्फ़ार या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्ना। अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फ़ाहिही अलल इस्लाम व मन तवफ़्फ़ैतहु मिन्ना फ़तवफ़्फ़हु अलल ईमान। या शाफ़िल अमराज़ इश्फ़ि मरज़ाना व मरज़ल मुस्लिमीन, या क़ादिल हाजात इक़्ज़ि हाजातिना व हाजातल मुस्लिमीन। अल्लाहुम्मा अइज़्ज़िल इस्लाम वल मुस्लिमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सल्लल्लाहु तआला अला खैरि ख़ल्क़िही मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिही अजमईन।